नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इजअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौति बिला इलाहा इल्लल्लाह आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। ग्रामर का जो सिलसिला हमने शुरू किया उस हवाले से हमने इसम को शुरू किया, और इसम ऐसे कलमे को कहते हैं जो अपना माना और मफ़हूम खुद बयान करता है बगैर किसी दूसरे कलमे की मदद के बगैर, और इसमें कोई ज़माना नहीं पाया जाता। किसी भी इसम पे हम काम नहीं कर सकते जब तक उसके बारे में बुनियादी तौर पे हमें चार बातें मालूम ना हो। वो चार बातें क्या हैं कि इसम की वसअत मालूम हो, उसका एराब मालूम हो, उसकी जिन्स मालूम हो, उसका अदद मालूम हो, और ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। इस हवाले से अगर कोई सवाल किसी के पास है, कोई अश्काल है तो पूछिए, वरना हम आगे चलते हैं इंशाअल्लाह। ठीक है उस्ताद जी, चलें। कोई सवाल नहीं है? नहीं जी, कोई सवाल नहीं है आपके पास? पिछला जो लेसन था हमारा वसत का था, मेरा आखिरी। जी जी तो हमने वसत पढ़ी थी पिछले में। तो जी जी, तो हुआ क्या? उसमें आपने वसत के का जो सबसे शॉर्टेस्ट लेसन है वो आपने किया था। आपका सवाल है कोई इस हवाले से? वो यार आपका रिमाइंड करा। नहीं, मैं रिमाइंड नहीं, मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ कि कोई आपका कोई अश्काल, कोई सवाल कोई है तो ठीक है, नहीं तो हम आगे चले। नहीं आगे चलें, बस सही है, इतना ही मैंने आपसे पूछा। अच्छा देखिए, ये मुझे बताइए कलमा किसे कहते हैं? कलमा किसे कहते हैं? बामाना अल्फाज को। बामाना अल्फाज को कलमा कहते हैं। और ये जो कलमा होता है इसको हम कलमा भी कहते हैं और इसे हम मुफरद भी कहते हैं। क्या कहते हैं जी? मुफरद। मुफरद कहते हैं। मुफरद कहते हैं एक बामाना कलमा। एक बामाना कलमा जो होता है वो मुफरद होता है, ये याद रखिएगा। यानी अगर मैं आपसे कहूं किताब, तो ये कलमा है, यानी ये मुफरद है, एक बामाना कलमा है ना ये किताब। मैं आपसे कहता हूं कलम, तो ये भी क्या है? ये मुफरद है। मैं आपसे कहता हूं ज़ैद, ये भी एक कलमा है, बामाना कलमा है, मुफरद है। मैं आपसे कहता हूं कुर्सी, ये सब बामाना अल्फाज हैं, और बामाना अल्फाज को कलमा या मुफरद कहते हैं। ठीक है जी। मुफरद, एक मुफरद यानी एक कलमा। मुफरद यानी एक कलमा। ये मुफरद जो है प्लस मुफरद, यानी एक से जायद अगर बामाना कलमा हो, एक से जायद अगर बामाना कलमा हो तो हम उसकी बात कर रहे हैं अभी। ठीक है जी, एक से जायद अगर बामाना कलमा हो तो हम उसकी बात करते हैं अभी इस वक्त। तो मुफरद प्लस मुफरद, दो मुफरद अगर इकट्ठे हो जाएं तो ये बन जाता है मुरक्कब। तो मुरक्कब किसे कहते हैं और मुफरद किसे कहते हैं, जरा बताइए। मुफरद जो होता है ना वो एक अल्फाज और एक कलमा होता है, और एक बामाना कलमा, एक बामाना कलमा, और मुफरद प्लस मुफरद वो तो मुरक्कब बन जाएगा। तो दो या दो से जायद कलमे इकट्ठे हो जाएं। हाँ, यानी आप उसको कहें कि मुफरद का जो मजमुआ होगा, अल्फाज के मजमुए को, अल्फाज के मजमुए को क्या कहेंगे? मुरक्कब कहेंगे। यानी एक बामाना लफ्ज जो है वो क्या कहलाता है? मुफरद कहलाता है। एक से जायद अगर हो तो फिर वो क्या कहलाता है? मुरक्कब कहलाता है। मुरक्कब जो है वो अल्फाज का मजमुआ होता है, और ये फिर जो मुख्तलिफ मुरक्कब आपस में मिलते हैं, मुख्तलिफ मुरक्कब जब आपस में मिलते हैं तो इस मुख्तलिफ मुरक्कब से जो चीज वजूद में आती है वो फिर जुमले आते हैं।
یعنی آپ اس کو اس طرح سے سمجھ لیں کہ لیٹرز ہیں, لیٹر سے ورڈز بنتے ہیں, ورڈ سے پھر سینٹینس بنتے ہیں, سینٹینس سے پھر پیراگراف بنتے ہیں, پیراگراف سے پھر پورا چیپٹر وجود میں آتا ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا یہ تو مفرد تھے. اس کی اگر مرکب کی اگر دیکھا جائے کہ مرکب کیسے ہوگا, تو اگر میں یہ کہوں یہ کتاب, تو مجھے بتائیے یہ کتاب اب آپ کو مفرد لگ رہا ہے کہ مرکب لگ رہا ہے؟ یہ مرکب ہے جی. یہ مرکب ہے. مجھے بتائیے آپ کو کیسا مرکب لگ رہا ہے؟ اس سے بات واضح ہو رہی ہے کہ بات واضح نہیں ہو رہی ہے؟ کمپلیٹ بات نہیں واضح ہو رہی ہے. کمپلیٹ بات نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, میں آپ سے کہتا ہوں نیا قلم. مجھے بتائیں نیا قلم جو ہے یہ آپ کو مفرد لگ رہا ہے کہ مرکب لگ رہا ہے؟ یہ بھی مفرد ہی ہے. مرکب. یہ مرکب. ایسا بھی مرکب ہے. مرکب. یہ مفرد لگ رہا ہے کہ مرکب لگ رہا ہے آپ کو؟ مرکب جی. مرکب. یہ مرکب لگ رہا ہے. لیکن یہ کیسا مرکب لگ رہا ہے آپ کو؟ اس سے بات واضح ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ پہلے بتائیے. پوری بات نہیں واضح ہو رہی. پوری بات پوری نہیں. بات واضح نہیں ہو رہی ہے. اس میں کوئی نہ کوئی آپ کو کمی نظر آ رہی ہے. جی ٹھیک ہے جی. میں یہی جو ایک اور ورڈ آپ کے سامنے میں نے لکھا ہوا ہے زید, میں اسی زید کے حوالے سے کہتا ہوں. میں کہتا ہوں زید کا گھر. مجھے بتائیے آپ کو مفرد لگ رہا ہے کہ مرکب لگ رہا ہے؟ مرکب. مرکب. یہ مرکب لگ رہا ہے. لیکن اور مجھے بتائیے پورا اس سے بات واضح ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی؟ ہو رہی ہے واضح. واضح ہو رہی ہے. نہیں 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 ہو رہی. کیسے لگا آپ کو راشد صاحب کہ بات واضح ہو رہی ہے؟ کیونکہ گھر, اور اس کو بالکل کلیئرلی بتا رہے ہیں کہ زید کا گھر ہے. زید کا گھر کیا ہے؟ زید کا گھر چھوٹا ہے, زید کا گھر بڑا ہے, زید کا گھر نیا ہے, زید کا گھر اپنا خود کا ہے, زید کا گھر کرائے کا ہے, زید کا گھر ٹوٹا ہوا ہے. کیا ہے؟ کسی کو بتا رہے ہیں زید کا گھر. بس صرف اگر اتنی بات ہے تو بات مکمل نہیں ہے نا بس. ٹھیک ہے, بات ٹھیک ہے, مکمل سمجھ نہیں ہے. بات واضح نہیں ہے. بات سمجھ میں آ گئی. واضح طور پہ نہیں ہے. میں آپ صحیح. سے کہتا ہوں کرسی پر. مجھے بتائیے مرکب لگ رہا ہے کہ مفرد لگ رہا ہے آپ کو؟ ہے مرکب, لیکن مرکب. مرکب. لیکن بات واضح ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے؟ نہیں. نہیں. بات واضح نہیں ہو رہی ہے. تو اب اگر میں اس کی جگہ یہ جو لکھا ہے میں اس کی جگہ آپ کو یہ لکھ دوں, یہ زید کا گھر ہے. مجھے بتائیے بات یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ مرکب لگ رہا ہے کہ مفرد لگ رہا ہے؟ مرکب. مرکب لگ رہا ہے. یہ کیسا مرکب لگ رہا ہے آپ کو؟ مرکب پورا یہ کمپلیٹ ہے. مکمل. یہ کمپلیٹ ہے. یہ کمپلیٹ ہے. یہ جو پہلے تین آپ کے سامنے چار مرکب میں نے رکھے یہ انکمپلیٹ ہے, اور جو آخری والا میں نے آپ کے سامنے رکھا یہ کمپلیٹ ہے. ٹھیک ہے جی. تو دو باتیں آپ کے ذہن میں اچھی طرح سے آ جانی چاہیے. پہلی چیز کہ جو ایک بامعنی ایک لفظ اگر ہوتا ہے اس کو بامعنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں یا مفرد کہتے ہیں. پہلی بات تو آپ کے سامنے یہ اچھی طرح سے واضح ہوگی. اور دوسری بات جو آپ کے سامنے آئی وہ کیا آئی ہے؟ ذرا ریپیٹ کریں پلیز. مفرد ایک کو کہتے ہیں انکمپلیٹ ہوتا ہے سینٹنس. ہاں بات مطلب مکمل مفرد نہیں جو ہے. ہوتی. جی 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 بولیں. یہ سینٹنس مکمل نہیں ہوتا, بات مکمل نہیں ہوتی. آپ کے پاس دو قسم کے جملے آ گئے نا, ایک آ گیا جس میں مکمل بات ہو, ایک ہے جس کے اندر نامکمل بات. جی. ٹھیک ہے. تو مرکب کی بنیادی طور پہ آپ کے پاس دو اقسام آ جاتے ہیں. مرکب کی بنیادی طور پہ دو اقسام آ جاتی ہیں. جو پہلی والی اقسام ہوتی ہے, میں آپ کو بہت زیادہ ٹیکنیکل اس کے اندر اس کے ورڈ نہیں بتا رہا, جو گرامیٹیکلی بہت زیادہ ہے, اس کو آسان لفظ میں کہتا ہوں کہ جو دو قسم کے مرکب ہو جاتے ہیں. ایک جس کے اندر بات پوری واضح ہو جائے اس کو مرکب تام کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ مرکب تام کہتے ہیں. اس تام کو جملہ بھی کہتے ہیں, اور ہم اپنی ٹرمینالوجی جملہ ہی استعمال کریں گے. ہم اپنی ٹرمینالوجی کیا استعمال کریں گے سر؟ جملہ. ہم اپنی ٹرمینالوجی جملہ استعمال کریں گے. اس بات کو میری اچھی طرح سے آپ نوٹ کر لیں. مکمل کو کیا کہتے ہیں جی؟ جملہ. دیکھیں یہ میں آپ سے بار بار ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں, یہ بار بار میں اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں آپ کے ساتھ اس لفظوں کو کہ یہ اس کے اندر بہت ایرر ہو جاتی ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ کچھ چیزیں آپ کے پاس جو ہے نا ڈے ون سے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ. مرکب دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک تام جس کو جملہ بھی کہتے ہیں, اور دوسرا ناقص. ناقص کا کیا مطلب ہوا؟ انکمپلیٹ. تو پورا نہیں, جس کا معنی واضح نہیں ہے. واضح نہ ہو.
لیکن کہلاتے دونوں ہی مرکب ہیں, یاد رکھیے گا, دونوں کہلاتے ہیں مرکب ہی. ایک مرکب تام یعنی جملہ کہلاتا ہے جس میں بات پوری واضح ہو, اور ایک مرکب ناقص کہلاتا ہے جس میں بات کم واضح ہو. اب ہم بات کرتے ہیں تام یا جملے کی. میں اگر آپ سے پوچھوں کہ مجھے جملے کی ڈیفینیشن بتائیے, جملے کی تعریف دیجیے مجھے. جملہ کسے کہتے ہیں؟ اسم کا مجموعہ جس سے بات پوری واضح ہو جائے. اسم کا مجموعہ جس سے بات واضح ہو جائے. نہیں, مزہ نہیں آیا. مفرد, مزہ کئی نہیں آیا. مفرد. اچھا, کئی مفرد مل کے. نہیں, کئی مفرد مل کے تو مرکب بنتے ہیں نا. کئی مفرد مل کے کیا بنتے ہیں؟ مرکب. مرکب بنتے ہیں. اور یہ مرکب جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ناقص بھی ہوتا ہے اور تام بھی ہوتا ہے. یہ مرکب ایسا ہوگا کہ جس میں بات واضح بھی ہوگی, جس میں بات واضح نہیں بھی ہوگی. تو اب ہم بات کریں اس میں بات واضح ہو جائے, تام یعنی جملہ. اب میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں جملے کی کیا تعریف ہے آپ کے پاس؟ جو تعریف آپ کو سمجھ میں آتی ہے وہ دیں. جس سے بات پوری ہو جائے, واضح واضح ہو ٹھیک ہے. جائے. اور اس کے علاوہ ایسا جملہ جو کچھ چیزوں سے بنے اور اس کا جو ہے مطلب سمجھ میں آ جائے, وہ جملہ تام ہوتا ہے. دیکھیں, آپ بات جو بھی کر رہے ہیں, ہم وہی ساری باتیں آپ کر رہے ہیں کہ جو ہم بات ڈسکس کر چکے ہیں, اور اس کو آپ اس کو تھوڑا سا اور بلا وجہ اس کو مشکل کر رہے ہیں. آسان لفظوں میں کر دیں نا, اس کو آسان لفظوں میں کر دیں. آپ کی زندگی بھی آسان, میری زندگی بھی آسان. ہم یہ بات تو طے کر چکے ہیں نا کہ جو مفرد کلمے ہوتے ہیں وہ مفرد کلموں کا جو مجموعہ ہے اس سے مرکب بنتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب آپ اسی بات کو بار بار اگر ریپیٹ کریں کہ جی لفظوں کے جوڑ کے جو چیز بنتی ہے, وہ تو ہم بات کر چکے ہیں کہ جب لفظوں کو آپس میں جوڑتے ہیں, ایک سے زائد لفظوں کو, تو مرکب وجود میں آتا ہے. وہ مرکب یا تو تام مکمل جملہ کہلائے گا یا وہ ناقص کہلائے گا. میں آپ سے پوچھوں جملے کی تعریف آپ کی نظر میں کیا ہے, وہ مجھے بتائیے. آپ کی نظر میں, آپ کے ذہن میں, آپ کے خیال میں جو بھی ہو مجھے بتائیں, تاکہ میں اس حوالے سے آپ کو پھر جواب دوں. بامانی جو جملہ ہوگا وہ جملہ تام ہوگا. اچھا چلیں, میں آپ کو جملے کی تعریف بتا دوں. جملہ کسے کہتے ہیں؟ جملہ کہتے ہیں ایسے مرکب کو, جملہ کہتے ہیں ایسے مرکب کو جس کو سننے کے بعد یا لکھنے کے بعد یا پڑھنے کے بعد آپ کو اس میں سے یا تو کوئی خبر معلوم ہو یا آپ کو کوئی طلب معلوم ہو. جملہ کسے کہتے ہیں؟ جس کو سننے کے بعد یا پڑھنے کے بعد یا لکھنے کے بعد آپ کو اس میں سے یا تو کوئی خبر ملے یا آپ کو کوئی طلب ملے. مثال کے طور پہ میں آپ سے کہتا ہوں زید نیک لڑکا ہے, مکمل بات ہے نا, زید نیک لڑکا ہے. مجھے بتائیے یہ سننے کے بعد آپ کو اس میں سے کیا چیز ملی؟ خبر ملی نا, خبر ملی آپ جی. تو اور یہ خبر جو ہے یہ جھوٹی بھی ہو سکتی ہے اور سچی بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک. یہ خبر جو ہے وہ جھوٹی بھی ہو سکتی ہے اور سچی بھی ہو سکتی ہے, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. یعنی آپ کو خبر مل گئی. میں آپ کو دوسری اگزامپل دیتا ہوں. میں آپ سے کہتا ہوں راشد بیٹھ جاؤ. مجھے بتائیں بات مکمل لگ رہی ہے کہ غیر مکمل لگ رہی ہے؟ غیر مکمل بھی ہو سکتی ہے کہ کہاں بیٹھنا ہے کیا. نہیں, کیوں, میں آپ سے کہہ رہا ہوں راشد بیٹھ جاؤ. بیٹھ جاؤ مکمل ہے, مکمل ہے. لیکن مجھے بتائیے اس سے آپ کو کیا چیز مل رہی ہے؟ حکم مل رہا ہے, حکم ہے, طلب ہو رہی ہے نا. آپ کو خبر طلب نہیں مل رہی نا کوئی. طلب مختلف چیزوں کی ہو سکتی ہے. طلب ایک تو یہ ہے کہ آپ کو میں نے حکم دیا, اور ایک میں آپ کو یہ بھی طلب ہے کہ میں آپ سے کہوں کیا آپ میری مدد کر دیں گے, یہ بھی ایک طلب ہے, یہ بھی ریکویسٹ ہے نا. میں آپ, یہ بھی طلب ہے, میں آپ سے پوچھوں آپ کا نام کیا ہے, یہ بھی طلب ہے نا, میری طرف سے آپ کو طلب ہے. تو جملہ جو بھی ہوگا, جملہ کس کو کہیں گے؟ جملے کی تعریف کیا ہے؟ جس کو سننے کے بعد, پڑھنے کے بعد, لکھنے کے بعد آپ کے سامنے
یا تو آپ کو کوئی خبر معلوم ہو جائے یا آپ کو کوئی طلب معلوم ہو. تو اس حساب سے دیکھا جائے تو جملے کی دو اقسام بنتی ہیں. ایک جس کو ہم کہتے ہیں جملہ خبریہ اور دوسرا جس کو ہم کہتے ہیں جملہ انشائیہ. جملہ خبریہ اور جملہ انشائیہ. تو جملہ خبریہ کی کیا تعریف کریں گے آپ؟ جملہ خبریہ کی کیا تعریف کریں گے اب آپ؟ ایسا جملہ جس کو سننے کے بعد یا پڑھنے یا لکھنے کے بعد آپ کو طلب یا خبر معلوم ہو. آپ غلط پڑھ گئے کچھ زیادہ ہی. جس سے خبر معلوم ہو وہ خبر جملے میں کی ہوگی. تعریف بتا دی. یہ تو آپ نے جملے کی تعریف بتائی تو جملے کی تعریف ہے. اچھا جملہ خبریہ کی کیا تعریف ہوگی؟ جملہ خبریہ یہ ہے جس میں خبر معلوم ہو. جس میں خبر معلوم سننے کے بعد پڑھنے کے بعد لکھنے کے بعد آپ کو کوئی خبر معلوم ہو تو جملہ خبریہ ہے. اور جملہ انشائیہ کسے کہتے ہیں؟ جس سے کوئی طلب معلوم ہو لکھنے پڑھنے یا سننے کے بعد. جس سے کوئی سچی یا جھوٹی خبر نہ معلوم ہو بلکہ کسی کام کی طلب معلوم. جملہ خبریہ جس سے آپ کو کوئی سچی یا جھوٹی خبر معلوم ہو. جملہ انشائیہ جس سے کوئی خبر معلوم نہ ہو بلکہ کوئی طلب کا مفہوم معلوم. تو بنیادی طور پہ یاد رکھیے جملے ہمیشہ دو ہی ہوتے ہیں. جملے ہمیشہ دو ہی ہوتے ہیں. اچھا دیکھیں کلمے کی کتنی اقسام ہیں؟ تین. کون کون سی؟ اسم، حرف، فعل. اسم، فعل اور حرف. ٹھیک ہے. اور میں نے آپ سے یاد ہے شروع میں کہا تھا کہ جو حرف ہوتا ہے یہ تو ہم پڑھیں گے ہی نہیں. یہ تو ہم آہستہ آہستہ چیزوں کے ساتھ خود بخود ہمارے پاس آتی رہیں گی. یہ تو ہمارے پاس خود بخود آتی رہیں گی. ہم جو ہے وہ حرف کو پڑھیں گے نہیں. ہم جو ہے وہ اصل میں کیا پڑھیں گے؟ اسم پڑھیں گے اور فعل پڑھیں گے. باقی جو چیزیں ہوں گی وہ خود بخود ان بٹوین اس کے آتی رہیں گی. یہ ہم نے آپ کے ساتھ بات کی. ٹھیک ہے جی. تو اب آپ ایک پوائنٹ نوٹ کر لیں اور تو اس سے آپ کی زندگی اور انشاءاللہ تعالی آسان ہو جائے گی. وہ پوائنٹ آپ کے سامنے یہ آنا چاہیے کہ جملہ بنیادی طور پہ جملہ کیا ہے؟ یا تو خبریہ یا وہ انشائیہ. ایسا جملہ جو اسم سے شروع ہوگا، ایسا جملہ جو اسم سے شروع ہوگا اسے جملہ اسمیہ کہا جائے گا. ایسا جملہ جو اسم سے شروع ہوگا وہ جملہ اسمیہ کہلائے گا. اسمیہ اور جو سے شروع ہوگا وہ جملہ فعلیہ کہلائے گا. یہ جملہ اسمیہ ہو یا فعلیہ ہو یہ یا تو خبریہ ہوگا یا انشائیہ ہوگا. بیسکلی تو وہ خبریہ ہوگا یا انشائیہ ہوگا. لیکن اگر وہ اسم سے شروع ہوگا تو جملہ اسمیہ خبریہ کہلائے گا یا جملہ اسمیہ انشائیہ کہلائے گا. اور اگر وہ فعل سے شروع ہوگا تو پھر آپ اس کو جملہ فعلیہ خبریہ کہیں گے یا جملہ فعلیہ انشائیہ کہیں گے. کلیئر ہے کہ یہاں تک سوال بات آپ کی؟ کوئی سوال ہے تو پوچھیے تو پھر میں آگے چلوں. جی سر. ٹھیک ہے سر جی. کوئی سوال نہیں ہے نا؟ انشاءاللہ. انشاءاللہ. صحیح. تو آپ کے سامنے دو چیزیں آ گئی کہ جو بنیادی طور پہ مفرد کس کو کہتے ہیں؟ بامعنی لفظ کو مفرد کہتے ہیں اور اس کو کلمہ بھی کہتے ہیں. مفرد جب مفرد سے ملتا ہے تو اس سے مرکب وجود میں آتا ہے. یہ مرکب جو ہے یہ دو قسم کا ہوتا ہے. اگر اس سے بات پوری طور پہ واضح ہو جائے تو اسے تام یا جملہ کہتے ہیں اور بات اگر پوری طرح سے واضح نہ ہو تو اسے ناقص کہتے ہیں. جملہ کسے کہتے ہیں؟ جملہ ایسے ایک مرکب کو کہتے ہیں جس کو سننے کے بعد، پڑھنے کے بعد، لکھنے کے بعد آپ کو اس میں سے یا تو کوئی خبر معلوم ہو یا آپ کو اس میں سے کوئی طلب معلوم ہو. اگر آپ کو اس میں سے خبر معلوم ہو تو اسے جملہ خبریہ کہیں گے. اگر آپ کو اس میں سے کوئی طلب معلوم ہو تو اسے جملہ انشائیہ کہیں گے. جملہ یا تو اسم سے شروع ہوگا یا فعل سے شروع ہوگا بنیادی طور پہ. اگر کوئی جملہ اسم سے شروع ہوگا تو اسے جملہ اسمیہ کہیں گے اور اگر وہ فعل سے شروع ہوگا تو اسے جملہ فعلیہ کہیں گے. چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے جملہ فعلیہ ہو وہ یا تو خبریہ ہوگا یا وہ انشائیہ ہوگا. یہ چند ایک باتیں ہیں، اس کو اچھی طرح سے ذہن میں رکھیں. ہم انشاءاللہ تعالی جو ہے اب آپ کے ساتھ جملہ شروع کریں گے. میں آپ کو اس کی تصویر بھیج دیتا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں.
आज मेरा मैट भी डिस्टर्ब कर रहा है बहुत. आज इंशाल्लाह हम जुमला इसमें शुरू करेंगे. जुमला इसमें किसे कहते हैं जी? जो इसम से शुरू हो. जुमला इसमें कहते हैं जो इसम से शुरू हो. जुमला इसमें उसे कहते हैं जो कि इसम से शुरू होता है. जुमला इसमें के कम से कम दो अक्सर. जुमला इसमें के कम से कम दो अक्सर है. कम से कम दो अक्सर यानी दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम उसके कितने अज्जा हैं? दो अज्जा हैं. कौन कौन से हैं? एक है मुब्तदा और दूसरा है खबर. जी मुब्तदा किसे कहते हैं? मुब्तदा सब्जेक्ट को. मुब्तदा सब्जेक्ट को कहते हैं और मुब्तदा शुरू में सब्जेक्ट को जो नहीं कहते. मुब्तदा शुरू से- सब्जेक्ट को नहीं कहते. मुब्तदा डूअर को कहते हैं. सब्जेक्ट तो डूअर होता है. मुब्तदा किसे कहते हैं? मुब्तदा निकला लफ्ज इब्तदा से. शुरू करने वाले को. जिस इस्म से जुमले की इब्तदा हो उसे मुब्तदा कहते हैं. ठीक. जिस इस्म से जुमले की इब्तदा हो उसे मुब्तदा कहते हैं. इन अदर वर्ड्स आपको इस तरह से कहते हैं कि जिसके मुतालिक बात कही जाए उसे जो है वो जिसके मुतालिक बात की जाए उसको मुब्तदा कहते हैं. और खबर किसे कहते हैं सर जी? खबर जिसके बारे में बताया जाए. जिस मुब्तदा के बारे में जो बात कही जा रही है वो जी. उसकी खबर कहलाती है. वो कराती. ठीक है जी. तो मुब्तदा और खबर ये मिनिमम दो इसके हिस्से हैं. दो मिनिमम हिस्से. इससे दो से ज्यादा भी हो सकते हैं. ये दो हिस्से मुब्तदा और खबर. अच्छा मुझे ये बताइए कि हमने शुरू में पढ़ा कि जब तक हमें इस्म की बारे में चार बुनियादी बातें मालूम ना हो हम किसी भी इस्म के ऊपर काम नहीं कर सकते. हमें जब तक इस्म के बारे में चार बुनियादी बातें ना मालूम हो हम किसी भी इस्म पे काम नहीं कर सकते. वो चार बुनियादी बातें कौन कौन सी थी? उसके सबसे पहले थी वो अदद, एराब, जिन्स, एराब, एराब और वसत. अदद. चार चीजें. अदद, जिन्स, वसत. और थी अदद. ये सारी चीजें आपने पढ़ी हुई है. आपको सबको मालूम है कि ये क्या चीज होती है एराब के हवाले से. और एराब के ऊपर कोशिश कीजिएगा आप थोड़ा सा अपना जहन को खोलिएगा और उसको अप्लाई करने की कोशिश किया करें. और अप्लाई करने की जो आइडियल सिचुएशन है सर जी वो अच्छी तरह से अपने जहनों में रख लें. आप उसी वक्त इसको अच्छी तरह से अप्लाई कर सकते हैं जब आप इसका ताल्लुक जो है ना वो डेली बेसिस पर डेली बेसिस के ऊपर जो है ना कुरान के साथ लगा दें. अगर आप इसको डेली बेसिस पे कुरान के साथ लगा देंगे ना आपके लिए एराब को पढ़ना समझना बहुत आसान हो जाएगा. वरना ये बस सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा सर. ये याद रखिएगा. अगर आप एराब के बारे में अच्छी तरह से अपने आप को बेहतर कर लेंगे क्योंकि एराब ही जो है ना वो अरबी सिखाती है. एराब ही असल चीज है. एराब आपको समझ में आ गया 50% आपको ग्रामर समझ आएगी. एराब की आपको यूजेस समझ में आ जाए तो आप समझ लें आपको 75% ग्रामर अरबी आ जाती है. बस फिर आपका मसला सिर्फ और सिर्फ जो रहता है वो वोकैबुलरी का रहता है. ठीक है. वुसअत किसे कहते हैं? वुसअत किसे कहते हैं जी? कैपेसिटी जो होती है, कैपेसिटी. कैपेसिटी. अरबी जबान में वुसअत क्या चीज है? वसत इसमें या नकरा होता है या मारिफा होता है. हाँ यानी वुसअत क्या चीज है? इसम या तो मारफा होगा या इसम क्या होगा? नकरा होगा. नकरा होगा. इसम या तो मारफा होगा या फिर इसम नकरा होगा. तो वुसअत के लिहाज से याद रखिए मुब्तदा जो है वुसअत के लिहाज से वो मारफा होगा उमूमन. जब मैं उमूमन कहता हूँ तो उसका क्या मतलब होता है सर ये बताइए. इसमें बहुत दफा बात हो चुकी है. जब तक वो मारफा ना साबित हो जाए वो
नहीं सॉरी नहीं सर, नहीं सॉरी मैं नकरा पे चला अमूमन जो है यानी कि दरवाजा खुला रखना चाहिए कि हो सकता है कि नकरा भी उमूमन आ जब जाए। मैं आपसे कहूँ उमूमन तो इसका मतलब है 90-95%, जी ठीक है। तो मार्फा जो है वसत के लिहाज से मुब्तदा मार्फा होगा उमूमन, इसका मतलब है कि हो सकता है ये नकरा भी हो, लेकिन नकरा जब होगा तो उसकी कोई ना कोई वजह होगी, जो वजह मैं आपको बताऊंगा क्या होगी, ठीक है। इसी तरह से खबर जो है वसत के लिहाज से हमेशा नकरा होगी। नकरा ये भी आप समझ लो उमूमन, यानी खबर जो है वो कभी कभार मार्फा भी हो सकती है, लेकिन फिलहाल मैं ये कब नकरा हो सकता है मुब्तदा, कब खबर मार्फा हो सकती है, वो जो सिचुएशंस होती हैं मैं सिचुएशंस आपको बताऊंगा। आपके ज़हन पे बुनियादी तौर पे ये बात रह जानी चाहिए कि मुब्तदा उमूमन मार्फा होता है और खबर उमूमन नकरा होती है। नकरा होती है। अब दूसरे स्टेप पे आ जाए। दूसरा स्टेप क्या है जी? दूसरी चीज क्या है इराब जी? वसत के बाद अदद। अब सामने लिखा है मैंने नहीं इराब जिन्स। लिखना है। इराब इराब एराब के हवाले से याद कर लें कि मुब्तदा हमेशा हालत रफा में होगा और खबर भी हालत रफा में, मुब्तदा भी हालत रफा में होगा, खबर भी हालत रफा में होगी। अब हालत रफा में अगर होगा मुब्तदा तो क्या शक्ल होगी वाहिद इस्म की? आखिर तनवी- वाला अल्फाज जो है तनवीन, तनवीन नहीं, किसमें? खाली नहीं, तनवीन? दमा तनवीन। नहीं सिंगल दमा होगी। खाली सिंगल होगी? नहीं तनवीन दमा होगी। बस मुब्तदा अगर मारफा है तो तनवीन भी आ सकती है और डबल भी आ अल सकती भी है। आ सिंपल बताएं ना आप, सिंपल बताएं ना सर जी, इतना कॉम्प्लिकेट क्यों करते हैं? हालत रफा वाहिद में कैसे पता चलेगी? तनवीन के वाहिद साथ इससे अगर होगा तो हालत रफा कैसे पता चलेगी? उसके जो है ना एंड वाला अल्फाज होगा तनवीन दमा होगी जी। सर यूज करें लफ्ज, टर्मिनोलॉजी से यूज करें, आपकी जिंदगी आसान होगी। वाहिद इस्म होगा, हालत रफा कैसे पहचानी जाएगी? हरकत से पहचानी जाएगी, या वो हरकत दो से। पेश होगा या सिंगल पेश होगा। ठीक, कैसे पहचानी जाएगी? या दो पेश या हरकत से सिंगल। पहचानी जाएगी, या दो पेश होंगी या एक पेश होगी। हरकत से पहचानी जाएगी, या दो पेश होंगे एक पेश होगा। एक और पेश अगर मुसन्ना होगा तो कैसे पहचाना जाएगा? आवाज से पहचाना अलिफ जाएगा। से, आनी अलिफ और नून से, एन के ऐनी। ऊपर लफ्जी जो आनी से पहचाना जाएगा। कैसे आनी। पहचाना जाएगा जी? आनी से, आनी से पहचाना जाएगा। और अगर जमा होगा तो क्या होगा? ऊना से। ऊना से पहचाना जाएगा। आप जल्दी में आप लोग जवाब देते हैं, पता नहीं कहीं जाना होता है आप लोगों को, लगता है मुझे। जमा मुझे बताइए, जमा क्या मुज़क्कर मुअन्नस एक ही तरह से बनती है? आतन भी आता है मुअन्नस के लिए। ऊना तो आप जो है बताइए ना, कंप्लीट कीजिए ना। मैं आपसे एक चीज पूछ रहा हूँ, मुझे बताइए कि जमा कैसे पता चलेगा? मुज़क्कर वो के भी लिए आवाज ऊना से और मुअन्नस के लिए वो आतुन। आवाज मुझे बताइए ना, कौन सी आवाज होगी? ऊना और आतुन। ऊना और आतुन, ये आपका जवाब है। देखिए जी। जवाब मुकम्मल दें, ठीक है सर जी। जवाब मुकम्मल दें सर। इसमें आप ही का फायदा, मेरा फायदा थोड़ी है। और अगर मेरा भी फायदा हो जाए तो नुकसान क्या है इसमें? इंशाल्लाह अल्लाह भी आपको हालत रफा, एराब हालत रफा। अब दो चीजें क्या रह गई? अभी दो जिन्स चीजें और क्या अदद। रह गई? जिन्स और जिन्स और अदद। अदद। जिन्स और अदद के हवाले से समझ लें कि खबर जो है, खबर ये मुब्तदा की पैरवी करेगी। क्या मतलब वो मुब्तदा की पैरवी करेगी? दोनों का इराब एक जैसा होगा। एराब का क्या ताल्लुक है इससे? जिन्स और अदद की बात की है मैंने तो। और सॉरी इराब नहीं, नहीं अगर मुब्तदा मुज़क्कर होगा तो खबर भी मुज़क्कर होगी, मुब्तदा वाहिद होगा, और अगर खबर भी वाहिद होगी, तो मुब्तदा खबर भी जमा वाहिद होगा, होगी। खबर भी जमा होगी। जमा होगी। ठीक है जी, ये बुनियादी कानून आपके सामने आ गया। इसमें किसी किस्म का कोई इश्काल है तो पूछें जी। इसमें कोई इश्काल है तो पूछें, नहीं तो आगे चले सर। ठीक है उस्ताद जी, ठीक है। चले। ज़ैद नेक है। जी सर।
زید نیک ہے. مجھے بتائیے کہ اس کے اندر مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے؟ زید مبتدا ہے اور نیک ہے یہ خبر ہے. زید مبتدا ہے، نیک ہے جو ہے یہ خبر ہے. ٹھیک ہے جی. زید مبتدا ہے. زید کی وسعت کیا ہونی چاہیے؟ مبتدا کی وسعت کیا ہونی چاہیے؟ معرفہ عموماً معرفہ ہوگا سر یہ. معرفہ ہونا. ابھی میں نے آپ سے کہا دیکھیں نکرہ جب ہوگا تو میں آپ کو بتاؤں گا، تو ابھی آپ نے اس کو معرفہ کی بات کر دی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو مبتدا کیا ہونا چاہیے؟ معرفہ ہونا چاہیے. اور مبتدا کا اعراب کیا ہونا چاہیے؟ رفع. مبتدا کا اعراب کیا ہونا چاہیے سر؟ رفع میں ہونا چاہیے. رفع میں رفع میں. تو زید کو مبتدا بنائیے، حالت رفع میں بنائیے. زیدن. زیدن. خبر کیا ہے سر آپ کی؟ نیک ہے، نکرہ ہونی چاہیے. نیک کی عربی کیا ہے؟ صالح. صالح. نیک کی عربی ہے صالح. اب آپ کو میں سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ نیک جو ہے وہ خبر ہے. نیک جو ہے وہ خبر ہے. خبر جو ہے وہ اس کی وسعت کیا ہونی چاہیے؟ نکرہ. نکرہ. ہونی چاہیے. نکرہ. اور اس کا اعراب کیا ہونا چاہیے جی؟ رفع. رفع میں ہونا چاہیے. رفع میں ہونا چاہیے. اچھا مبتدا جو ہے وہ جنس اور عدد میں کیا کرتا ہے؟ خبر جو ہے جنس اور عدد میں کیا کرتی ہے؟ پیروی کرے. مبتدا کے تابع ہوتی ہے. مبتدا کے تابع ہوتی ہے. مبتدا مجھے بتائیے مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مذکر. مذکر. مذکر ہے. واحد ہے، مثنیٰ ہے کہ جمع ہے؟ واحد. واحد. واحد ہے. تو خبر ہے آپ کی صالح نیک. صالح کو نکرہ بنائیے، حالت رفع میں بنائیے، مذکر بنائیے، واحد بنائیے. صالحن. صالحون. تو زید صالحون. زید نیک ہے. زید نیک ہے. عربی زبان میں ہیں کا مفہوم کہیں نہیں ہے. وہ ہیں کا مفہوم کیسے پیدا ہوا؟ معرفہ نکرہ کے ڈفرنس سے. معرفہ اور نکرہ کا جو ڈفرنس تھا اس نے ہیں کا مفہوم آپ کو کریٹ کر کے دیا. ٹھیک ہے جی. اس کی انالیسس کریں. زیدن کیا چیز ہے؟ زید مبتدا. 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 اور صالحون کیا ہے؟ خبر. خبر. مبتدا اپنی خبر سے مل کے کیا بنا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. کون سا جملہ اسمیہ؟ خبریہ. جملہ اسمیہ خبریہ. جملہ اسمیہ خبری. ٹھیک ہے جی. میں سر آپ کے یہ انشائیہ کی تعریف کیا ہے؟ سر انشائیہ کی تعریف یہ ہے کہ جس کو سننے کے بعد، پڑھنے کے بعد، لکھنے کے بعد آپ کو خبر معلوم نہ ہو بلکہ کوئی طلب معلوم ہو. اوکے جزاک اللہ. ٹھیک ہے. یہ ہو گیا جملہ اسمیہ خبریہ. میں آپ کے سامنے ایک اور کہتا ہوں. میں آپ سے کہتا ہوں زید اور حامد سچے ہیں. وربلی آپ سے بات کر رہا ہوں. زید اور حامد سچے ہیں. زید اور حامد سچے ہیں. اس میں مبتدا کیا ہے، خبر کیا ہے؟ زید اور حامد مبتدا ہے. ٹھیک ہے. سچے ہیں خبر ہے. خبر. ٹھیک ہے. تو زید اور حامد مبتدا ہیں. زید اور حامد کی عربی لکھیں. زید و حامد. ایک منٹ. زید و حامد. جی. خبر کیا ہے؟ سچے ہیں. جی. صالحانی. صالحانی. اس کی انالیسس کریں. زید و حامد یہ مبتدا. مبتدا ہے ٹھیک ہے. اور رفع میں ہے. نہیں یہ انالیسس تھوڑی ہے کہ رفع میں ہے کہ رفع میں نہیں ہے. اوکے. یہ مبتدا ہے. دیکھیے زید وا حامد واو آ گیا بیچ میں. واو کیا چیز ہے؟ عطف ہے. یہ عطف سے جو پہلے والا حصہ ہے نا یہ ہمیشہ کہلاتا ہے معطوف علیہ، اور عطف کے بعد والا حصہ کہلاتا ہے معطوف. یہ معطوف اور معطوف علیہ مل کے کیا بنے؟ مبتدا. مبتدا. یہ بنے مبتدا. اور صالحانی کیا ہے؟ خبر.
खबर मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर क्या बन गया? जुमला इस्मिया जुमला इसमें कौन सा? खबरिया। खबरिया खबरिया। मुकम्मल बात क्या करें? मुकम्मल बात क्या करें? मैं आपसे कहता हूँ फातिमा और मरियम डॉक्टर हैं। ठीक। फातिमा और मरियम डॉक्टर हैं। फातिमा तू फातिमा और व मरियमु सालिहातन हैं? डॉक्टर हैं। तबीबतानी तभी तभी बतानी बतानी। इसकी वो करें, एनालिसिस करें फटाफट। ठीक है। फातिमा हो गया, वो जो है वो मातूफ होगी, और मरियम मातूफ अतफ दोनों मातूफ मातूफ? ना दोनों सारी मातूफ? वो अतफ है उस्ताद जी, और मरियम मातूफ है, और फातिमा जो है मातूफ अलैह है। ठीक है। तो मातूफ और मातूफ अलैह मिलकर ये मुब्तदा मुब्तदा बन गए, और तभी बानी जो है तभी बतानी ये तबीबानी खबर नहीं, होगी। तबीबतानी। तभी बतानी ये खबर होगी। मैं आपसे कहता हूँ इब्राहिम जैद और दाऊद सच्चे हैं। इब्राहिम जैद और दाऊद सच्चे हैं। इब्राहिम व दाऊद इब्राहिम व दाऊद। और तीसरा कौन है सर? सर आप कोई भी कर दें, महमूद कर दें, कोई मसला थोड़ी है। महमूदुन क्या है? सालेहून। एनालिसिस करें इसकी। इब्राहिम मातूफ अलैह, वाव मातूफ। अब आपका जुमला क्या बना? जुमला इस्मिया बन गया। इब्राहिम व जैदुन ज़ैदुन महमूदुन महमूदुन। हामिदुन। चले, कोई मसला नहीं। चलो हामिदुन सालिहून। सालिह। अब इसके एनालिसिस कैसे करेंगे? इब्राहिम को क्या कहेंगे आप? मातूफ अलैह। मातूफ अलैह। वाव अतफ। इब्राहिम जो है वाव अतफ। ज़ैद जो है वो मातूफ, लेकिन एक और भी आगे आ रहा है, तब एक और भी अतफ आ रहा है ना, तो ये मातूफ अव्वल हो जाएगा। मातूफ अव्वल। अतफ और हामिद क्या हो जाएगा? मातूफ सानी। मातूफ सानी। सानी। अगर एक और नाम होता तो मातूफ जो है एक और मातूफ हो जाता। जी ठीक है, अगर एक और नाम होता तो एक और मातूफ हो जाता। अच्छा। ठीक है, क्लियर है जी? क्लियर है जी। चले ये आखिरी में आपसे करता हूँ। ये एक दो क्लासेस जो है ना बड़ी आपकी शॉर्ट और मुख्तसर हैं और बड़ी आसान है। इंशाअल्लाह ताला आपको इसके अंदर मजा आएगा, लेकिन आगे जाके आपकी चीजें जो है ना वो आसान नहीं होगी। सर एक सवाल है, ये जो मातूफ और मातूफ अलैह, ये कुछ मानवी तौर पे इसमें कुछ फर्क है? जस्ट नॉलेज के लिए पूछ रहा हूँ। अलैह लग मातूफ अलैह का मतलब हो गया अलैह पहला, उससे पहले। ओके ठीक है ना? अतफ से पहले वाला जो हिस्सा है वो मातूफ अलैह के नाम। अच्छा जी, मातूफ अव्वल और मातूफ सानी मिलके जो है वो मुब्तदा बन के और ये सालिहूना खबर बन। अच्छा जी, मैं आखिरी आपसे करता हूँ। मैं आपसे कहता हूँ फातिमा मरियम और इब्राहिम नेक है। फातिमा तू ठीक है, गैर मुनसरिफ। फातिमा तू व मरियम। और वो रजुल का नाम क्या है सर? इब्राहिम। क्या है ये? इब्राहिम। सर कुछ भी बना ले, नेक बना ले, बद बना ले, शैतान बना ले, जो बनाने साले कर दें, कोई मसला नहीं। इन तीनों के लिए फिर होगा, अगर नेक बनाना है तो फिर सालिहूना। सालिहूना क्यों किया? मुज़क्कर। इसलिए कि क्यों किया? ये इसलिए कि अगर 100 भी औरत हो और एक मर्द हो तो फिर भी सीगा जो है मुज़क्कर का ही लगेगा। वजह बस आपकी ये मर्जी है क्या? नहीं, मर्जी नहीं, ये कानून है ना अरबी का।
तो उसकी दलील क्या है आपके पास? अर्रजालु क़व्वामून अन्निसा। अर्रजालु क़व्वामून, दलील तो बिल्कुल सही दिया आपने। क्या मतलब अर्रजालु क़व्वामून अलन्निसा? सर ये कवाम है, यानी इनका इंतजाम वगैरह सब इनके जिम्मे है। तो इसका मतलब है कि मर्द जो है उसको फौकियत है औरत के ऊपर। जी हाँ, कह सकते हैं जी। मर्द तो को है। औरत के ऊपर फौकियत है। तो मुझे एक बात बताइए, आपकी जो वालदा हैं वो औरत हैं कि मर्द है? औरत है। औरत है। आपकी वालदा, अगर आपको फौकियत है तो क्या आपकी वालदा आपको थप्पड़ मार सकती हैं? जी हाँ, मार सकती हैं। वो कैसे मार सकती हैं? वो रिश्ता, वो एहतरामन है, रिश्ता है वो। तो इसका मतलब तो औरत, मर्द को तो औरत को फौकियत नहीं दी। फौकियत किस चीज की है? रिश्तों की है जी। इस्लाम में मर्द और औरत दोनों बराबर है, याद रख लीजिए बहुत अच्छी तरह से बात। इस्लाम के अंदर रिश्तों की अहमियत है, रिश्तों को फौकियत है। और अर्रजाल व क़व्वामूना के ऊपर भी ज़हन में रख लें कि ये फौकियत उस वक्त है किसी मर्द को जब वो अपनी बीवी के साथ 3 चीजों को मुकम्मल करे। सबसे पहली चीज, अपना माल उस पर खर्च करे, उसकी हिफाजत करे, उसकी तमाम जरूरियात का ख्याल रखे, चाहे वो जरूरियात की चीजें उसकी सोशली हो, मॉरली हो, उसकी फिजिकल हो, जिस तरीके से भी। अगर वो ये सारी चीजें करता है तो उस सूरत में तो आप उसको कह सकते हैं कि वो कव्वाम है। अगर वो ये सारी चीजें नहीं करता, अगर उसके पास कोई शरई उज़ूर नहीं है और उसके बाद वो नहीं करता, तो फिर वो कव्वाम करने का हकदार नहीं ठहराता। और एक बात बहुत अच्छी तरह से ज़हन में रख लें कि इस्लाम के अंदर जो है वो रिश्तों को अहमियत है, रिश्तों के दर्जात हैं। ये मर्द औरत की फौकियत वाली जो बात जो है ना, ये हमारे बरसगीर में ही ज्यादातर घूमती है। मर्द औरत की फौकियत नहीं है, फौकियत रिश्तों की, रिश्तों पर। और ये जो सिस्टम है इस्लाम का सिस्टम, ये है ही एक सिस्टम बनाने के ऊपर है। अर्रजाल क़व्वामूना की उस पे लेके जाएं तो फिर एक डिफरेंट तरीके से बनती है कि किसी भी माशरे में, किसी भी इंस्टीट्यूट का, एक आपका जो घराना ये भी एक इंस्टीट्यूट है, तो इंस्टीट्यूट का लाजमन ये बहुत जरूरी है कि इंस्टीट्यूट का कोई सरबराह होना चाहिए। वो सरबराह कोई औरत भी हो सकती है, लेकिन उमूमन जो बहुत सारी चीजें हैं, हमारे दीन ने बहुत सारे मामलात के अंदर औरत को जो है वो इस किस्म के मसाइलों में और चीजों में डाला नहीं है। उसको, औरत को अल्लाह ताला ने नहीं डाला कि वो बहुत ज्यादा मशाकिल में और मसाइल के अंदर अपने आप को घेरे। लेकिन अगर उसकी कोई ऐसी मजबूरी है तो वो औरत बाहर निकलती है कि नहीं निकलती, अगर उसके साथ कोई मसाइल है तो मसला सारा ये है कि हमने प्रेजेंटेशन बड़ी गलत तरीके से की हुई, उसको बड़े डिफरेंट तरीके से हमने अपने लोगों में, अपने अवाम और ख़ास के अंदर इसको फैलाया हुआ है, और जो कि बहुत ही गलत तरीके से डेफिनेशन है आपकी दीन की, जो प्रेजेंटेशन है उसको बहुत गलत तरीके से। तो पहली चीज़ तो ये हमेशा जहन में अच्छी तरह से बिठा लें कि हमारे दीन के अंदर औरत और मर्द दोनों बराबर है, लेकिन रिश्तों के दर्जात बहुत है, रिश्तों के बहुत दर्जात है। जिस तरह से सूरे बकरा के अंदर अल्लाह ताला जब वो तलाक का मामला आता है तो उस तलाक के मामले में अल्लाह ताला कहता है कि मर्द को जो है वो एक दर्जे की फजीलत हासिल है। किस मामले में, किन औरतों पे? उन औरतों के ऊपर जिन औरत का तलाक का मामला अगर चल रहा है। अगर किसी जगह पे तलाक का मामला चल रहा है तो उस जगह पे मर्द के पास जो है वो एक दर्जा ज्यादा मौजूद है कि वो उसके ऊपर फैसला कर सकता है, याद रखिए। तो अनवर, दो सवाल उठे जहन में जी। एक तो गवाही के सिलसिले में, मर्द की गवाही और औरत की गवाही में फर्क है कुरान में, उसके बारे में क्या ख्याल है? और दूसरा ये कि जी बोले नहीं, पहले एक का कर लो फिर दूसरी बात कर नहीं, लो। पहले आप अपना सवाल पूरा कर लेना। नहीं, एक पूरा हो गया। एक हाँ। तो यही है कि गवाही भी औरत की 2 की 1 मर्द के बराबर मानी जाती है। बोले।